बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अजीज दोस्तों, आज हम लेकर हाजिर हैं इस हफ्ते की मुकम्मल वीक रिपोर्ट, जिसमें शामिल हैं गंदम, मक्की, मुंजी, बाजरा, ज्वार, गुड़, शक्कर, सरसों और तिल के ताजा तने रेट्स। इस हफ्ते मंडियों में बड़ा उल्टफेर देखने को मिला, कहीं जबरदस्त तेजी तो कहीं अचानक मंदी। आज की इस रिपोर्ट में आप जानेंगे कि अगले हफ्ते कौन सी जिन्स के रेट्स खतरनाक हद तक बदल सकते हैं और मार्केट का रुख किस तरफ जा सकता है। इसलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा ताकि आपको मिल सके तमाम अजनास के मुकम्मल और मुस्तनद वीकली अपडेट्स। चैनल पर नए आने वाले दोस्तों को खुश आमदीद। वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे लाजमी क्लिक करें ताकि कोई भी बड़ी अपडेट आपसे मिस ना हो सके। आपकी मोहब्बतों, दुआओं और आपके कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया। अल्लाह पाक हम सब के रिज्क में और सेहत में बरकत अता फरमाए, आमीन सुमा आमीन। तो ये बात करते हैं सबसे पहले आज की टॉप हेडलाइन से। पंजाब में गंदम की मार्केट को एक बार फिर रिवर्स गियर लग गया, रेट्स में नई हलचल देखने को मिल रही है। मक्की मार्केट में जबरदस्त तेजी का सिलसिला जारी, मार्केट में बरकरार रफ्तारी से इजाफा रिकॉर्ड किया गया। मुंजी ने भी पकड़ ली तेज रफ्तार और हफ्ता शानदार रेट के साथ क्लोज हुआ। नई सरसों की आमद के साथ ही रेट्स में एक बार फिर बड़ी तब्दीली सामने आ रही है, जबकि तिल की मार्केट में बेहतरी और मुसलसल तेजी का रुझान बरकरार है। बाजरा और ज्वार में उतार चढ़ाव के बावजूद ज्वार की मार्केट में मजबूती के साथ हफ्ता मुकम्मल करके नए हफ्ते में दाखिल हो चुकी है। गुड़ की मार्केट में शदीद मंदी का शिकार रही, जबकि शक्कर की मार्केट में एक बार फिर तेजी का रुझान बरकरार रहा। और कपास की मार्केट जाते जाते एक बार फिर जान आ गई, अब अगले हफ्ते में क्या होगा जानिए सब कुछ आज की लेटेस्ट अपडेट रिपोर्ट में। इसलिए मैं कहता हूं कि कहीं मत जाइएगा, वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। इंशाल्लाह आज की वीडियो आपके लिए भरपूर फायदेमंद साबित होगी। तो ये बात करते हैं तफसील के साथ। आज तारीख है 6 फरवरी 2026, दिन है जुमतुल मुबारक का। मैं हूं चौधरी जाज हुसैन, गला मंडी हबीबाबाद, तहसील पतोकी, पंजाब से, और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल अली एग्रो, जहां हर खबर पक्की खबर, वो भी सबसे पहले। तो आज की अपडेट में हम सबसे पहले बात करेंगे गला मंडी पंजाब से मुंजी की मार्केट में जबरदस्त तेजी के हवाले से। सबसे पहले आपको लेकर चलते हैं गला मंडी पंजाब में, जहां बात करेंगे मुंजी की मार्केट में इस वक्त क्या हो रहा है। पिछला पूरा हफ्ता मुंजी की मार्केट में जबरदस्त तेजी का रुझान रहा और लोगों ने जमकर खरीदारी की। अच्छी और वीआईपी माल की मार्केट में तेजी का रुझान बरकरार रहा, जबकि दरमियाने माल में भी बेहतरी देखी गई। रेट्स की बात करेंगे तो 1509, 1692, 1718, 11 की कायनात के टॉप क्लास हाथ वाले माल की मार्केट 6100 रुपए से लेकर 6350 रुपए तक कैश पेमेंट पर सेल हुए, जबकि रूटीन पेमेंट पर 6350 रुपए से लेकर 6450 और 6500 रुपए तक भी रूटीन पेमेंट में काम हुआ। इसी तरह कटर वाले वीआईपी माल की मार्केट 5950 रुपए से लेकर 6100 रुपए तक क्वालिटी के लिहाज से माल फरोख्त हुए। दरमियाने माल की मार्केट 5600 रुपए से लेकर 5850 रुपए तक, और जबकि हल्के माल की मार्केट 5100 रुपए से लेकर 5300, 5450 रुपए तक क्वालिटी के लिहाज से माल फरोख्त हुए। 1847 की मार्केट में भी बेहतरी और तेजी रही, मार्केट 5500 रुपए से लेकर 5800 रुपए तक टॉप क्लास माल, जबकि दरमियाने और हल्के माल की मार्केट 5000 से लेकर 5300, 5400 और 5500 रुपए तक क्वालिटी के लिहाज से माल फरोख्त हुए। एरी सिक्स की मार्केट 2100 रुपए से लेकर 2400, 2500 और 2550 रुपए तक टॉप क्लास माल सेल हुए, जबकि सिंध में एरी सिक्स की मार्केट 2500 रुपए से लेकर 2700 रुपए तक रिकॉर्ड की गई। इसी तरह सुप्री की मार्केट 3500 रुपए से लेकर 4200 रुपए तक क्वालिटी के लिहाज से, जबकि हाइब्रिड एरी 9 सुप्री की मार्केट इस वक्त पंजाब की मुख्तलिफ गला मंडी में 4200 रुपए से लेकर 4800, 4900 रुपए तक क्वालिटी के लिहाज से माल फरोख्त हो रहे हैं। इंशाल्लाह आने वाला हफ्ता भी मुंजी की मार्केट में जबरदस्त तेजी रहेगी और मार्केट में मजीद रेट्स में बेहतरी आए देखने को मिलेगी। करेंगे गंदम की मार्केट के हवाले से, तो आज पंजाब की मुख्तलिफ गला मंडी और गला मंडी हबीबाबाद में भी गंदम की मार्केट में उतार चढ़ाव का शिकार है। रेट्स की बात करते हैं तो पंजाब की मुख्तलिफ गला मंडी में गंदम की मार्केट 4100 रुपए से लेकर 4150 और 4200 रुपए तक मिल क्वालिटी गंदम फरोख्त हो रही है, जबकि चक्की क्वालिटी गंदम की मार्केट 4250 रुपए से लेकर 4300 रुपए तक क्वालिटी के लिहाज से माल फरोख्त हो रहे हैं। गंदम की मार्केट आने वाले हफ्ते में भी जबरदस्त प्रेशर में रहेगी, क्योंकि जैसे जैसे रमजान उल मुबारक करीब आ रहा है, आटे की डिमांड में इजाफा होगा, लेकिन हुकूमती पैकेज की वजह से गंदम की मार्केट एक बार फिर प्रेशर में आ सकती है और मार्केट में गंदम के रेट एक बार फिर मजीद नीचे गिर सकते हैं इंशाल्लाह। बाकी पंजाब के अलावा केपी के और सिंध में भी गंदम की मार्केट में उतार चढ़ाव देखने को मिलेगा। मक्की के हवाले से बात करें तो मक्की के लिए पिछला पूरा हफ्ता जबरदस्त तेजी में गुजरा
اور پورے پنجاب کی غلہ منڈی میں مکی کی مارکیٹ میں تیزی کا رجحان اور لوگوں نے جم کر خریداری میں زبردست طریقے سے حصہ لیا۔ ریٹس کی بات کریں گے تو پچھلا پورا ہفتہ غلہ منڈی حبیب آباد میں مکی کے ٹاپ کلاس ریٹ 3600 روپے سے لے کے 3690 اور 3700 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے مال فروخت ہوئے، جبکہ پنجاب کی مختلف غلہ منڈی میں بھی مکی کی مارکیٹ 3500 روپے سے لے کے 3750 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے ٹاپ کلاس مال سیل ہوئے۔ اچھے مال کی مارکیٹ 3000 سے لے کے 3300 روپے تک، جبکہ درمیانے اور ہائی موچر والے مال کی مارکیٹ 2700 روپے سے لے کے 3000 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے مال فروخت ہوئے۔ اسی طرح ونڈا کوالٹی مکی کی مارکیٹ 2500 روپے سے لے کے 3000 روپے تک، جبکہ بھاریا مکی کی مارکیٹ 3000 سے لے کے 3350 روپے تک کوالٹی اور موئسچر کے لحاظ سے مال فروخت ہوتے رہے۔ آنے والا ہفتہ بھی مکی کی مارکیٹ میں مضبوطی رہے گی اور انشاءاللہ مکی کی مارکیٹ میں مزید 200-300 روپے کا اضافہ بھی دیکھنے کو مل سکتا ہے۔ کو لے کے چلتے ہیں سرسوں کی مارکیٹ میں۔ سرسوں کی مارکیٹ میں بھی اس وقت زبردست اتار چڑھاؤ کا سلسلہ ہے۔ پرانی سرسوں کی مارکیٹ میں آج بھی زبردست مضبوطی رہی اور پچھلا پورا ہفتہ زبردست خریداری ہوئی، جبکہ نئے مال کی آمد سے ریٹس میں ایک بار پھر اتار چڑھاؤ کا سلسلہ بھی بن چکا ہے۔ ریٹس کی بات کریں گے تو نئی سرسوں کی مارکیٹ 6000 سے لے کے 7800 روپے تک کوالٹی اور موئسچر کے لحاظ سے مال فروخت ہوئے، جبکہ پرانی سرسوں کی مارکیٹ غلہ منڈی حبیب آباد میں 8100 روپے سے لے کے 8400 روپے تک ٹاپ کلاس مال فروخت ہوئے۔ آنے والے ہفتے میں بھی ریٹس مزید نیچے آ سکتے ہیں، جیسے جیسے نئی سرسوں کی ارائیول بڑھے گی ریٹس میں مزید اتار چڑھاؤ بھی دیکھنے میں آئے گا اور مارکیٹ کسی وقت بھی 7000 سے نیچے بھی آ سکتی ہے۔ کریں گے تل کی مارکیٹ کے حوالے سے تو تل کی مارکیٹ میں کافی بہتری رہی، پچھلا پورا ہفتہ مارکیٹ میں مضبوطی کے ساتھ آہستہ آہستہ تیزی بڑھتی رہی اور لوگوں نے خریداری میں بھی خوب حصہ لیا۔ ریٹس کی بات کریں گے تو غلہ منڈی حبیب آباد میں ٹاپ کلاس تل کی مارکیٹ 9800 روپے سے لے کے 10200 روپے تک وی اے پی مال فروخت ہوئے، جبکہ اچھے مال کی مارکیٹ 9300 روپے سے لے کے 9600 روپے تک اور درمیانے مال 8500 روپے سے لے کے 9000 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے مال فروخت ہوئے۔ پنجاب کی مختلف غلہ منڈی میں بھی تل کی مارکیٹ میں بہتری رہی اور مارکیٹ 8500 روپے سے لے کے 10500 روپے تک ریکارڈ کی گئی۔ آنے والے ہفتے میں بھی تیل کی مارکیٹ میں مزید تیزی کے چانسز نظر آ رہے ہیں، انشاءاللہ مارکیٹ مزید بہتری بن سکتی ہے۔ بات کریں گے گڑ اور شکر کے حوالے سے تو گڑ کی مارکیٹ میں پچھلا پورا ہفتہ مایوس کن کارکردگی رہی اور ریٹس میں بڑا مندہ دیکھنے کو ملا۔ ریٹس کی بات کریں گے تو اچھے اور وی پی ٹاپ کلاس گڑ کی مارکیٹ 6450 روپے سے لے کے 6550 روپے تک، جبکہ اچھے مال کی مارکیٹ 6300 روپے سے لے کے 6400 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے مال فروخت ہوئے۔ لو کوالٹی اور زیرو کوالٹی گڑ کی مارکیٹ 5800 روپے سے لے کے 6100 6150 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے مال فروخت ہوئے، جبکہ شکر کی مارکیٹ میں تیزی کا رجحان رہا اور ٹاپ کلاس شکر کی مارکیٹ 7000 سے لے کے 7250 روپے تک مال فروخت ہوئے۔ اچھی شکر کی مارکیٹ 6700 روپے سے لے کے 6850 روپے تک، جبکہ درمیانے مال 6600 روپے سے لے کے 6650 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے غلہ منڈی پنجاب میں مال فروخت ہوئے۔ آنے والے ہفتے میں بھی گڑ کی مارکیٹ میں مزید مندی ہو سکتی ہے، جبکہ شکر کی مارکیٹ میں اپنا توازن برقرار رکھے گی۔ کریں گے لال جوار کی مارکیٹ کے حوالے سے تو زبردست تیزی میں ہفتہ گزارا۔ لال جوار کی مارکیٹ پنجاب کی مختلف غلہ منڈی میں 7200 روپے سے لے کے 7800 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے مال فروخت ہوئے، جبکہ باجرے کی مارکیٹ میں بھی اتار چڑھاؤ کا سلسلہ جاری رہا اور مارکیٹ 3250 روپے سے لے کے 3550 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے باجرے کی مارکیٹ میں کام ہوا۔ اسی طرح بات کریں گے کپاس کی مارکیٹ میں تو غلہ منڈی حبیب آباد میں کپاس کی مارکیٹ میں اتار چڑھاؤ کے باوجود تیزی رہی اور اچھی اور دیسی کپاس کی مارکیٹ 9000 سے لے کے 9500 روپے تک، جبکہ درمیانے مال 7000 سے لے کے 8200-300 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے مال فروخت ہوئے، جبکہ پنجاب کی مختلف غلہ منڈی میں نرمے کی مارکیٹ 7000 سے لے کے 8500 روپے تک ٹاپ کلاس مال فروخت ہوئے۔ یہ تھی ہماری آج کی مکمل ویکلی رپورٹ۔ امید ہے کہ سب دوستوں کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اپنے دوستوں کے ساتھ ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا۔ جن دوستوں نے ابھی تک ویڈیو کو لائک نہیں کیا ان سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پہ لازمی کلک کریں تاکہ ہر نئی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ ایک بار پھر آپ کے محبت، دعاؤں اور آپ کی قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ تو ملاقات ہوگی کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئی اپڈیٹ کے ساتھ۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔